बड़ा बाबर नगर सईद बद्र आलम मेटी बहुत बड़ा नाम है, वो लेकर आए थे बाबर नगर। तो उनका एक अजीब वो अंदाज था, कहते शैतान से डरो नहीं, शैतान को डराओ। तो एक मरतबा मैं छुट्टी में गया हुआ था, बिनोर टाउन पढ़ता था, तो वहाँ देखा कि एक जगह एक बड़ा आदमी, शहर का नवाब जो था, उसकी बेटी की उनका निकाह पढ़ाना था, जब बेटी का निकाह था। तो जो बारात आई तो अपने साथ जो है ना फौजी बैंड लेकर, उस जमाने में फौजी बैंड असली होते, यानी फौज वाले ही होते थे, वो बजाते थे और बड़ा पैसा लेते थे। तो हमारे यहाँ एक कारी साहब थे, वो जब बैंड बजा तो वापस आ गए। तो वालिद साहब ने मुझे कहा कि चलना। तो हम ऐसे निकले तो उन्होंने कहा तो आप मत जाए, वहाँ बैंड बज रहा है। तो मैं शैतान से डर गया, चलो मेरे साथ, हम शैतान कुट रहे हैं। तो लाठी लेते थे, तो वो नवाब को बाहर बुलाया और ऐसे लाठी उठाकर, इससे तुम्हारा पिटाई को दिल चाहता है, शर्म नहीं आता है तुमको, गुनाह का काम करता है तुम, इस तरह बोलते थे पालस। नहीं हजरत, अभी यानी वो ऐसे बैंड वाले दौड़े, वो कभी दाएं बाएं, वो यानी सामने भी नहीं आ सकते, वाले सब खड़े थे, सब सुकून हो गया। और सब ने फरमाया कर सब शैतान को भगाया, सब गुनाह से बच गए। तो इसलिए दोस्तों कहते हैं हमारे कॉलेज हो, यूनिवर्सिटी, जहाँ जो जा सकता है उस फील्ड में काम करें, माहौल पर गालिब होकर रहे, मगलूब ना हो। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जितने भी कोई अजीज शागिर्द वगैरह हैं, उनको मैं बहुत कुव्वत देता हूँ कि आप हिम्मत से, तो अल्लाह का शुक्र है कि ऐसी अच्छी खबरें हैं कि बच्चे जो हैं वो अब नमाजी बन गए और नेकी की तरफ आ गए और पढ़ाई में लग गए। यानी वालिदैन इस पर खुश हैं कि हमारे बच्चे पहले आवारा थे, पढ़ते नहीं थे, जब नेकी पर आएगा तो पढ़ेगा। ये गुर याद रखो। अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा तालीम की फील्ड में कामयाब हो, मदरसों में तो हमारा माहौल है, कॉलेज स्कूल में नहीं है, उसको नेकों के साथ जोड़ो, फिर देखो इंजीनियर डॉक्टर बन के दिखाएगा। क्योंकि ये जो इधर उधर लोग कहते हैं ये लड़के पढ़ते नहीं है, लड़कियां पढ़ रही, मैंने कहा ये आशिक है, वो मशूक है। आशिक बेचैन होता है, मशूक तो कोई बेचैन नहीं। हमारे हज़रत वाला इस पर शेर भी सुनाया करते थे, अरे अरे सिला इश्क़ मजाजी का कैसा है अरे तौबा, कि आशिक रोते रहते हैं, सनम खुद सोता रहता है। कि लड़कियां तो मशूक है, वो तो पढ़ती रहती हैं। आशिक साहब परेशान, रातों नींद नहीं आ रही। इनको अल्लाह वालों से जोड़ो, नेकों के पास। अल्हम्दुलिल्लाह बाबर नगर में उसके इर्द गिर्द जो बच्चे हमसे ताल्लुक़ रखने वाले, अल्हम्दुलिल्लाह जब इनसे निकल गए कामयाब हो गए, कितने डॉक्टर बन गए, इंजीनियर, अच्छी पोस्टों पर हैं, अच्छे बड़े बड़े अफसर हैं, और दुआएं देते हैं कि हज़रत हम तो बिल्कुल नाकारा हो गया था, आपने खींचा, जब वो खरमस्तियाँ ख़त्म हो गई तो अब तालीम है, और क्या करना है उसको, अब पढ़ाइए, अल्लाह अल्लाह है, पढ़ाइए। तो इसलिए हमारे जो दोस्त काम कर रहे हैं वहाँ तकवा लिल्लाह, ये माहौल से दबने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल नहीं, उस माहौल के पल्ले कुछ नहीं है। एक दफ़ा ज़करिया यूनिवर्सिटी ने पूरे पंजाब से उलमा बुलाए थे, एक ज़िले में से एक, बाबर नगर से मेरा इंतखाब हुआ, तो उन्होंने एक बहुत बड़ा इज्तिमा रखा, बड़े बड़े प्रोफेसर, बड़े बड़े डॉक्टर, PhD, बड़ी डिग्रियां थी। हम भी बैठ गए, कॉलेज के स्टूडेंट, लड़के लड़कियां भरा हुआ था। तो उन्होंने शुरू ही मदरसों के खिलाफ, मदरसों में कोई तालीम नहीं, कोई तरबियत, ये जैसा कि लोग कहते हैं। अब सब वो जो माहौल से हम दब जाते हैं, हमने तो सीखा ही नहीं। हमने कहा हमारे उस्ताद खास मेरे मुफ्ती वली साहब टोंकी थे, उन्होंने अदालत को ललकार दिया। मेरे मुर्शिद आरिफ बिल्ला शाह हकीम अख्तर साहब, उनमें इतनी गैरत थी कि अगर कुछ चंदा देता तो उसको जज़ाकल्लाह भी नहीं कहते थे कि मुझ पर कौन सा एहसान है, तकब्बल अल्लाह, अल्लाह को मुझे थोड़ी दिया, मदरसे को दिया है ना, तो अल्लाह तुझे देगा ना उसका बदला, मैं जज़ाकल्लाह क्यों कहूँ, मुझे अदिया देगा तो कहूँ ना। और वालिद साहब उनका भी ये हाल, और सब मैं दाएं बाएं देख रहा हूँ, मुझसे बड़ी उम्र के भी थे भाई। मैंने कहा कोई बड़ा रगड़ा दे रहे हैं भाई। उनका जी छोड़ो जी, हम तो मेहमान। मैं कहा ना भाई, इनको सबक दे के जाऊंगा। खड़ा हो गया,
میں نے بس ایک سوال کا اگر آپ جواب دے دیں، میرے ایک سوال کا، آپ کی ساری باتیں تسلیم ہیں، جی کریں۔ میں نے کہا آپ کی یونیورسٹی سے کے تحت میڈیکل کالج چلتے ہیں، وہاں سے ڈاکٹر بنتے ہیں، لوگ ان سے علاج کراتے ہیں۔ آپ کے انجینئر بنتے ہیں، لوگ ان سے فائدہ حاصل کرتے ہیں۔ آپ کی جتنے بھی شعبے ہیں، ہر شعبے میں وہ جو ڈگری لے کے جاتا ہے، لوگ اس سے فائدہ حاصل کرتے ہیں، امت مسلمہ فائدہ حاصل کرتی ہے، پاکستانی فائدہ حاصل کرتے ہیں۔ کیا آپ کے اسلامیات کی ڈگری والا، خواہ وہ پی ایچ ڈی ہو، ایم فل ہو، ایم اے ہو، کیا اس سے کوئی مسلمان مسئلہ پوچھتا ہے؟ آپ یقین مانیں کہ سانپ صحیح ہے پوچھتا ہے۔ میں کہا آپ بیٹھے ہو ممبر پر، یہ میں کہ اسٹیج پر بڑے بڑے لوگ ہوں، بڑی بڑی ڈگریاں بتائیں گے، آپ بتاؤ، کوئی آ کر پوچھا نماز میں کس طرح کرنا جائز ہے ناجائز ہے؟ میں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کس ڈگری کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ کہ ہمارے ہاں 2 سال دال پی لے نا طالب علم، دال پکتی ہے نا، کریمہ بخشا ہے بہرحال ماں، کدو پکے ہیں در دال ماں، ہمارے یہاں تو مشہور ہے۔ تو میں نے کہا کہ آپ مجھے بتاؤ، ہمارے ہاں دال پہ ڈگری بھی نہ ہو تب بھی مولوی صاحب کر کے لوگوں سے مولوی صاحب مسئلہ بتانا، اگر اس کو یار پروفیسر بہت بڑا ادھر ہے، اس کو پروفیسر کو کیا پتا رہتا، مولوی صاحب آپ بتاؤ مسئلہ تو۔ آج تک الحمدللہ یہ اعزاز ہمیں مدرسوں والوں کا حاصل ہے۔ آپ کسی کو مسئلہ فتویٰ لینا ہے، کالج جاتا ہے، یونیورسٹی جاتا ہے، مدرسے آئے گا آپ کو۔ اسی شے کی تکلیف ہے باطل کو کہ کچھ بھی ہے، ہم ان کو کچھ بھی کہتے رہے علماء کرام کو، لیکن امت مسلمہ کے قلوب پر ان کا قبضہ ہے، ان کو مسائل میں ان کے علاوہ کسی پر اعتماد نہیں۔ اور پروفیسر خود بھی آئے گا تو مسئلہ ہم سے پوچھے گا کہ حضرت بتاؤ، ہم کہتے ہیں یار تیرے پاس تو ڈگری ہے، کہتے چھڈو جی حضرت پیٹ کے لیے مسئلہ آپ بتائیں۔ تو اللہ کا شکر ہے، اس لیے علم دین سے، کیونکہ یہ علوم الہی اللہ آسمان سے آیا ہوا علم ہے، تو زمین کا کوئی علم اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا، کوئی علم کوئی۔ جو ایک اوپر سے علم آئے اور ایک زمین والے نے بنایا ہو، زمین آسمان کا فرق۔ تو اللہ کا شکر ہے، بہرحال خود بھی تقوی کے راستے پر چلے، بڑوں کے ساتھ جڑے، بزرگوں کے ساتھ، اپنے بچوں کو بھی جوڑے۔ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ کہا تھا لوگوں سے، لوگوں تمہارے بچے جو علی گڑھ یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں اس کو لے کر آؤ۔ ان کا حضرت وہاں تو بہت عجیب ماحول ہے، رات کو گاتے ہیں، کھیلتے ہیں، ناچتے ہیں، ہم خانقاہ میں کیسے لیں؟ پر میں لاؤ، میں ان کے لیے الگ مکان متعین کر دوں گا، وہاں جو غل غبارہ کریں بس صبح میری مجلس میں آ کر بیٹھا کریں۔ چنانچہ ایک بابا جی مقرر کر دیے، وہ وہاں نگران ہوتے تھے، اندر غبول غبارہ وہی جو یونیورسٹی تو اس میں تو عجیب و غریب ماحول تھا، اللہ معاف فرمائے، کیونکہ نیا نیا اس کو انگریز نے استعمار کیا تھا۔ تو وہ لیکن 10 بجے وہ سب کو لے کر مجلس میں آتا، ڈاکٹر عبدالحی صاحب لوگ پیدا ہوئے اس میں سے، علی گڑھ کے پڑے ہوتے ہیں، وہاں سے کتنے بڑے انسان ہیں، دیکھا کیسا رنگ لگا۔ ایک امت نے بڑے بڑے اکابر علماء ان کی خدمت میں بیٹھتے تھے، حضرت مفتی تقی صاحب، مفتی رفیع صاحب دامت برکاتہ، حضرت لدھیانوی صاحب کو میں نے خود دیکھا حضرت کے سامنے بیٹھے ہوئے، حضرت بات فرما رہے ہیں سن رہے ہیں۔ اس لیے خود بھی بڑوں کے ساتھ جوڑو، بچوں کو بھی جوڑو، آپ کے بچے بالکل سیدھے چلیں گے، راحت ہو جائے گی آپ کو، آپ دعائیں دیں گے کہ یار، کیونکہ ہم آج یہ زمانہ ہے کہ آپ کی کوئی نہیں سنے گا، آپ کا بیٹا نہیں سنے گا، لیکن بڑوں کی سنے گا انشاءاللہ، آ جائے گا، ماحول سے متاثر ہوگا، کچھ نہیں بس ایسے ہی لیا کرو، تو زیادہ دیر نہیں، بھائی چلو مسافر سے اسی میں کام بن جاتا، تھوڑی دیر کو تھوڑی دیر نہ سمجھو، اسی میں حضرت قاری تقی صاحب فرماتے تھے انجیکشن لگانے میں ٹائم کتنا لگتا ہے اور فائدہ کتنا ہوتا ہے، لگنے میں سیکنڈ ہے اور فائدہ کتنا ہے، تو کبھی کبھی اس طرح انجیکشن لگ جاتا ہے کہ کام ہو جاتا ہے۔ صلی اللہ عمل کی توفیق دے۔ کیا پروگرام ہے ان کا بھائی؟